नाजरीन, दिफाई मैदान में पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी, भारत का फिजाई बर्तरी का ख्वाब चिकनाचूर हो गया। चीन ने जदीद तरीन अमरीकी गनशिप हेलीकॉप्टर की कॉपी तैयार कर ली है। चीनी हेलीकॉप्टर की पहली झलक ने न सिर्फ भारतीयों बल्कि अमरीकियों की नींदें हराम कर दी हैं। चीन का नया गनशिप हेलीकॉप्टर S-97 रेडर हेलीकॉप्टर की कॉपी है। पाकिस्तान पहले ही चीन का Z-10ME हेलीकॉप्टर आर्मी एविएशन में इंडक्ट कर चुका है। चीन का ये कदम पाकिस्तान के लिए किसी नेमत से कम नहीं है। चीन ने S-97 रेडर जैसे जदीद तरीन गनशिप हेलीकॉप्टर का मुतबादल तैयार करके खित्ते के तवाज़न को हिलाकर रख दिया है। ये हेलीकॉप्टर महज एक कॉपी नहीं बल्कि एक ऐसा हथियार है जो मैदान जंग में रफ्तार, रेंज और फायर पावर के इम्तिजाज के साथ दुश्मन को गाफिल करने, बिजली की सी तेज़ी से वार करने और नाकाबिले रसाई अहदाफ को भी निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। पाकिस्तान अगर चीन से ये हेलीकॉप्टर खरीद लेता है तो Z-10ME के बाद उस नए हथियार की शमूलियत भारत के लिए एक नया चैलेंज साबित होगा। भारत की फिजाई बर्तरी का ख्वाब और ज़मीनी महाज पर टैंकों का गुरूर उस तेज़ रफ्तार और मोहलक गनशिप हेलीकॉप्टर के सामने ज़्यादा देर कायम नहीं रह सकेगा और यूं पाकिस्तान को खित्ते में बर्तरी हासिल हो जाएगी। इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर आमने सामने आ गए हैं। नरेंद्र मोदी ने गुजरात के शहर अहमदाबाद में तकरीब से खिताब में कांग्रेस क़यादत पर इल्ज़ामात की बरमात की, वहीं पाकिस्तान को तबाह करने की धमकी दे डाली। मोदी ने कहा, कांग्रेस के दौरे हुकूमत में दहशतगर्द हमारा खून बहाते रहे और दिल्ली में बैठी हुकूमत ने कुछ नहीं किया। उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर का क्रेडिट समेटते हुए इस नाम नेहाद और फ्लॉप ऑपरेशन को इंडियन फौज की जुर्रत और मुल्क के अज़म की अलामत करार दिया। मोदी का कहना था कि हमने सिर्फ 22 मिनट में पहलगाम हमले का न सिर्फ बदला लिया बल्कि दुश्मन को नीस्तो नाबूद कर दिया। अब मोदी के इस नाम नेहाद ऑपरेशन सिंदूर का क्या हशर हुआ वो पूरी दुनिया जानती है। पाकिस्तान की जानिब से जवाब देने से पहले ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी को लताड़ा। उन्होंने एक बार फिर पाक भारत जंग का तस्करा छेड़ते हुए 7 तैयारे मार गिराने का जिक्र किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल और बार बार इंडिया को लताड़ रहे हैं, लेकिन मजाल है कि मोदी या उनके हवारी एक लफ्ज़ भी ट्रंप के खिलाफ निकाल सकें। ट्रंप का ये बयान मोदी के लिए एक तरह से शट अप कॉल है कि वो बढ़ के मारना बंद करें, वरना अगर वाशिंगटन से सच सामने आया तो फिर मोदी सरकार को मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। भारत ने एक बार फिर पाकिस्तान के खिलाफ आबी जारहियत करते हुए दरिया सतलुज पर गंडा सिंह वाला के मकाम पर पानी छोड़ दिया, जिससे कई गांव ज़ेरे आब आ गए। लोग नकल मकानी पर मजबूर हो गए और हज़ारों एकड़ पर खड़ी फसलें डूब गईं। नाजरीन, भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद में खिताब करते हुए कांग्रेस पर एक शदीद तनकीद की। उन्होंने कांग्रेस क़यादत पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि कांग्रेस के दौरे हुकूमत में दहशतगर्द हमारा खून बहाते रहे और दिल्ली में बैठी हुकूमत ने कुछ नहीं किया। बीजेपी सरकार की तारीफ में ज़मीन व आसमान के कलाबे मिलाते हुए मोदी ने कहा, ये नया भारत है जहाँ कोई भी दहशतगर्द या उसका सरपरस्त चाहे कहीं भी छुपा हो बख्शा नहीं जाएगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा, पहलगाम का बदला दुनिया ने देखा, सिर्फ 22 मिनट में हमने मुकम्मल सफाया कर दिया। दोस्तों, मोदी की भड़काऊ भरी तकरीर दरअसल अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने की कोशिश है। ऑपरेशन सिंदूर का जिस फ़ख्र से मोदी तज़किरा करते हैं, हकीकत में वो भारत की सबसे बड़ी फौजी रुसवाई का दूसरा नाम है। 22 मिनट के दावे तो ज़रूर किए गए, मगर हकीकत ये है कि भारतीय फ़िज़ाइया की नाअहली पूरी दुनिया के सामने खुलकर सामने आ गई। पाक फ़िज़ाइया के शाहीनों ने न सिर्फ भारतीय तैयारे गिराए बल्कि भारत का गुरूर भी खाक में मिला दिया। पाकिस्तान फ़िज़ाइया के जवानों ने दुश्मन को वो सबक पढ़ाया जिसे दिल्ली सरकार चाहकर भी मिटा नहीं सकती। ऑपरेशन सिंदूर की असल पहचान ये है कि भारत ने खित्ते के अमन को दांव पर लगाकर पाकिस्तान को आजमाने की कोशिश की, लेकिन अंजाम ये हुआ कि दुनिया ने पाक फ़िज़ाइया की पेशावराना महारत, तेज़ हिकमत अमली और फौलादी अज़्म को अपनी आंखों से देखा। भारत जिस नाम नेहाद बदले का डंडोरा पीट रहा है वो बदला नहीं बल्कि शर्मिंदगी और ज़िल्लत की इलामत बन चुका है। हकीकत ये है कि आज भी भारतीय अवाम सवाल पूछ रही है कि मोदी हुकूमत ने मुल्क की सलामती के नाम पर झूठे बयानिए भेजकर सिर्फ सियासत चमकाई या वाकई कोई कामयाबी हासिल की। पाकिस्तान फ़िज़ाइया ने उस दिन साबित कर दिया था कि अगर भारत दोबारा किसी सिंदूर जैसी हरकत की जुर्रत करेगा तो बदले में नई दिल्ली की गलियों तक गूंजने वाली इबरतनाक शिकस्त उसका मुकद्दर बनेगी। यही असल सच है और यही भारत की सबसे बड़ी हजीमत है। नाजरीन, अब बात करते हैं चीन की जानिब से तैयार किए जाने वाले नए हेलीकॉप्टर की। चाइना ने हाल ही में एक नया हेलीकॉप्टर तैयार किया है जिसे अमरीकी S-97 लड़ाका हेली की कॉपी या नकल करार दिया जा रहा है।
چین کا یہ نیا ہیلی کاپٹر ایکسیل ہیلی کاپٹر ہے، جس کا مطلب ہے کہ اس میں 2 اہم روٹرز ہیں جو ایک دوسرے کو مخالف سمت میں گھومتے ہیں، اور ساتھ ہی ایک پشر پروپیلر بھی نصب ہے جو اسے اضافی رفتار فراہم کرتا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کی بدولت یہ ہیلی کاپٹر روایتی ہیلی کاپٹروں کے مقابلے میں کہیں زیادہ تیز رفتاری سے پرواز کر سکتا ہے۔ دوستو، چین کا یہ ہیلی کاپٹر ابھی تجرباتی مراحل میں ہے اور اس کا نام یا سرکاری شناخت ابھی تک ظاہر نہیں کی گئی، لیکن تصویروں سے واضح ہے کہ یہ بالکل امریکی S-97 ہیلی کاپٹر کی کاپی ہے۔ رفتار کے اعتبار سے بھی یہ ہیلی کاپٹر عام ہیلی کاپٹروں سے کہیں آگے ہے۔ مثال کے طور پر امریکہ کا ہیلی کاپٹر 407 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کر سکتا ہے۔ یہ عام ہیلی کاپٹروں سے تقریباً دگنی ہے۔ یہ ہیلی کاپٹر 10,000 فٹ کی بلندی پر بھی مؤثر کارکردگی دکھا سکتا ہے، جو اسے مختلف ماحول میں استعمال کے قابل بناتا ہے۔ اس کی ایک اور اہم خصوصیت چلاکی ہے۔ یہ عام ہیلی کاپٹروں کے مقابلے میں زیادہ درست اور تیز حرکت کر سکتا ہے، مثلاً اپنی ناک اوپر یا نیچے کر کے پرواز جاری رکھ سکتا ہے، جو کہ عام ہیلی کاپٹر کے لیے ممکن نہیں ہوتی۔ چینی ہیلی کاپٹر کی ایک اور نمایاں خوبی اس کا کم شور والا ڈیزائن ہے۔ سکورسکی نے اس خصوصیت کو وسپر موڈ کا نام دیا۔ اس وقت جب پشر پروپیلر غیر فعال ہوتا ہے اور ہیلی کاپٹر ہارنگ کر رہا ہوتا ہے تو یہ بہت کم آواز پیدا کرتا ہے۔ یہ خصوصیت اسے خفیہ مشنز جیسے جاسوسی یا اسپیشل آپریشنز کے لیے موزوں بناتی ہے۔ اس میں 6 فوجیوں کو لے جانے کی گنجائش بھی ہے اور یہ مختلف ہتھیاروں سے لیس ہو سکتا ہے، جیسے ہیلی فائر میزائل اور 20 ملی میٹر کی توپ وغیرہ۔ اس کے علاوہ اسے بغیر پائلٹ کے یعنی ڈرون کی طرح استعمال کرنے کا آپشن بھی موجود ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ چین نے امریکی ڈیزائن کی نقل کی ہے، جبکہ کچھ چینی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے یہ ایک اتفاقی مماثلت اور مشابہت بھی ہو سکتی ہے۔ چین پر ماضی میں بھی کئی ہتھیاروں کی نقل تیار کرنے کا الزام لگتا رہا۔ چین کا یہ نیا ہیلی کاپٹر اگرچہ ابھی ابتدائی مراحل میں ہے، لیکن اس کی ترقی یہ ظاہر کرتی ہے کہ چین بھی تیز رفتار اور سمارٹ ہیلی کاپٹروں کی اہمیت کو سمجھتا ہے۔ یہ ہیلی کاپٹر نہ صرف چین کی فوجی طاقت کو بڑھائے گا، بلکہ عالمی سطح پر تیز رفتار ہیلی کاپٹروں کی دوڑ میں ایک نیا موڑ بھی لا سکتا ہے۔ ممکن ہے کہ پاکستان بھی اپنی دفاعی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے چین سے یہ ہیلی کاپٹر خرید لے۔ چینی فضائیہ 3 ستمبر کو ہونے والی پریڈ میں اس لڑاکا ہیلی کاپٹر کو نمائش کے لیے پیش کرے گی اور اس کے بعد یہ ہیلی کاپٹر دنیا میں ایکسپورٹ کے لیے پیش کر دیا جائے گا۔ ناظرین، بھارت لاکھ بڑکیں مار لے، مودی ہزار دعوے کر لے، لیکن میدان جنگ میں فیصلہ گولی اور جہاز کی کارکردگی سے ہوتا ہے، تقریروں اور جھوٹے بیانیوں سے نہیں۔ آپریشن سندور ہو یا ابھی جارحیت، ہر بار بھارت نے پاکستان کو آزمانے کی کوشش کی اور ہر بار پاکستان نے ایسا منہ توڑ جواب دیا کہ دلی سرکار کی بڑکی ہمیشہ کے لیے زمین بوس ہو گئی۔ پاک فضائیہ کے شاہینوں نے نہ صرف بھارت کا غرور خاک میں ملایا، بلکہ دنیا کو یہ باور کرایا کہ خطے کا اصل طاقتور کھلاڑی پاکستان ہے۔ اب جب چین نے امریکی S-97 کی طرز پر یہ جدید ترین گن شپ ہیلی کاپٹر تیار کر لیا ہے تو بھارت کے ٹینکوں اور فضائی برتری کے سارے خواب ریزہ ریزہ ہو چکے ہیں۔ یہ ہیلی کاپٹر اگر پاکستان کی فضائیہ اور آرمی ایوییشن کا حصہ بن گیا تو میدان جنگ میں دشمن کے ٹینک اور بنکر محض کھلونوں کی طرح تباہ ہوں گے۔ مودی چاہے کانگریس پر الزام لگائیں یا امریکہ کی خوشامد کریں، حقیقت یہ ہے کہ بھارت ہر محاذ پر دباؤ میں ہے۔ ایک طرف ٹرمپ جیسے عالمی رہنما اس کی ناکامیوں پر طنز کر رہے ہیں اور دوسری طرف چین اور پاکستان مل کر خطے میں ایک نیا توازن قائم کر رہے ہیں۔ پاک فضائیہ اور چین کی مشترکہ ٹیکنالوجی بھارت کے غرور کے تابوت میں وہ آخری کیل ثابت ہوگی جس کے بعد نیا بھارت نہیں بلکہ نیا عبرتناک بھارت دنیا کے سامنے ہوگا۔ یہی سچ ہے اور یہی مستقبل ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔